अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अरबिया 16 16 जिलहज्जा 1444 हिजरी। आज चारशुबे का दिन है, जिसको बुध का दिन भी कहा जाता। जुलाई की 5 तारीख 2023। इंशाल्लाह अब हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरज नमल आयत नंबर 51 से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फंजुर बस देखिए कैफ़ काना कैसा हुआ आक़िबतु मकरिहिम अंजाम उनके मकर का। अन्ना दम्मरनाहुम के हमने उन्हें तबाह कर दिया। व क़ौमहुम अजमईन और उन तमाम के कौम को। यानी देखिए तो सही कि कैसा अंजाम हुआ उनके तदबीर का, उनके प्लानिंग का, और हमने उनको और उनकी कौम को पूरों को तबाह कर दिया। इससे पहले जो कौम समूद की जो जिक्र चल रहा था, यानी कौम समूद में जब जो सो कौम के इसरार के ऊपर शुएब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ किया, तो अल्लाह ताला ने जो सो चट्टान से एक ऊँटनी को निकाला था, और उन जालिमों ने जो सो उस ऊँटनी को कत्ल कर दिया। उस पर जो सो शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा था कि जो सो अब तुम पर 3 दिन के अंदर तुम पर अजाब आ जाएगा। उस वक्त में उस उनके घर के अंदर या उस कौम के अंदर जो सो 9 बदमाश किस्म के और बहुत जाबिर किस्म के लोग थे। उन्होंने आपस में खस्में खाया और कहा कि हम जो सो शुएब अलैहिस्सलाम को और उनके घर वालों को कत्ल कर डालेंगे, और बाद में उनके अगर रिश्तेदार कोई पूछे तो हम तो साफ इनकार कर देंगे और हम कहेंगे कि हम तो उस वक्त में मौजूद ही नहीं थे जब उनका कत्ल किया गया था। तो उन्होंने एक तदबीर की, उन्होंने इस तरीके की चाल चली। अल्लाह ताला ने भी अपने तौर पर एक चाल चली थी, अल्लाह ताला ने भी अपने तौर पर प्लान किया था, तदबीर किया था। और अल्लाह ताला जब कोई चीज की तदबीर करता है तो उसकी तदबीर हमेशा कामयाब होती है। तो यहीं पर कहा जा रहा है कि देखो तो सही कि कैसे उनका अंजाम कार हुआ। उन्होंने जो मकर और उन्होंने चाल चलने की कोशिश की, तो उनकी चाल को अल्लाह ताला ने कैसे पलटा दिया, और यकीनन हमने उन्हें और उनकी तमाम की तमाम कौम को तबाह और बर्बाद कर दिया। फतिल का बुयूतुन बस ये है उनके घर, खावियतुन गिरे पड़े हुए, बिमा ज़लमू इसके सबब जो उन्होंने जुल्म किया था। इन फी ज़ालिका बेशक इसमें लआयतन अलबत्ता निशानियां हैं, लिक़ौमिन यालमून उस कौम के लिए जो जानती है। यानी ये है उनके घर जो कि अब खंडेर बन चुके हैं, और इसके अंदर यकीनन जो सो निशानी है उन लोगों के लिए, उस कौम के लिए जो कि यकीन रखते हैं या जो कि अक्ल रखते हैं। तो पता क्या चला कि जब उन्होंने ये सोचा था कि अल्लाह का अजाब आने से पहले हम शुएब अलैहिस्सलाम को हलाक कर देंगे, तो अल्लाह ताला ने उनकी प्लानिंग को और उनकी तदबीर को नाकाम कर दिया, बल्कि उनको और पूरी की पूरी कौम को जो सो अल्लाह ताला ने हलाक कर दिया। उसके बाद वो पूरी की पूरी बस्ती और उसके घरों को जो सो खंडेर बन गए, वो उसके सबब के उन्होंने जुल्म किया। यानी जब उन्होंने नाफरमानी की, अल्लाह के साथ शिर्क किया, अपने नबी की बात नहीं माना, तो अल्लाह ताला ने उनको सजा के तौर पर जो सो पूरी की पूरी कौम को हलाक कर दिया, और उनकी बस्तियों को जो सो खंडेर बना दिया। जो कि मक्के के अंदर जब मुशरिकीन मक्का, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सो की बैसत हुई, तो उस वक्त में जब मुशरिकीन मक्का उन रास्तों से गुजरा करते थे जहां से जो सो वो अपने मुल्क शाम और मुल्क यमन वगैरह जाया करते थे, तो वहां पर इन रास्तों से जब गुजर के जाते हैं तो इनके खंडेरात को देखा करते थे। इसीलिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कि देखो तो सही कि उनके घरों का क्या हाल हुआ जो अंधे पड़े हुए हैं। यानी पूरे के पूरे वीरान हो गए, पूरे शहर और पूरी बस्तियों को अल्लाह ताला ने हलाक कर दिया था। और बेशक इसमें एक निशानी है उन लोगों के लिए जो अकल रखते हैं और जो सो यकीन रखते हैं। तो पता क्या चला कि पहली कौमों की जब वाक़यात को जब इंसान पढ़ता है और उनके खंडेरात वगैरह को देखता है, तो उससे इंसान को इबरत हासिल करना चाहिए कि देखो पहले भी एक कौम गुजरी है जिन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की, तो फिर अल्लाह ताला ने उन पर ऐसा ऐसा अजाब ले आया और उनको हलाको बर्बाद कर दिया। वअनजैना लज़ीना
بس ہم نے نجات دیا ان لوگوں کو جو کہ آمنو ایمان لے آئے، وہ کانو یتقون اور وہ تھے پرہیزگار. یعنی جب قوم کے اوپر عذاب آیا تو ایسا نہیں ہوا کہ قوم کے اوپر عذاب آیا تو ایمان والے اور کافر سب کو ہلاک کر دیا گیا، بلکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کو نجات دے دیا جو ایمان لے آئے تھے اور تقوی اختیار کرتے تھے. تو قوموں کے اوپر جب بھی اللہ تعالیٰ نے پچھلی قوموں پر عذاب لے آیا ہے اور پوری قوموں کو ہلاک کیا، لیکن اس سے ہلاک کرنے سے پہلے جو نبی اور رسول ہوا کرتے تھے اور ان کے ساتھ جو لوگ ایمان لائے تھے ان کو تو اللہ تعالیٰ بچا لیتا، اور اس کے بعد باقی جو پیچھے رہ جاتے ہیں ان تمام کو ہلاک و برباد کر دیتا. وَلُوطًا اور لوط علیہ السلام اس قال علی قومہ جب انہوں نے کہا اپنے قوم سے اتاتون الفاحشۃ کیا تم اتر آئے ہو فحاشی پر، بے حیائی پر، وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ اور تم دیکھتے ہو، یعنی دیکھتے بالتے ہوئے جانتے بوجھتے ہوئے تم فحاشی کے اوپر اتر آئے ہو. لوط علیہ السلام نے جو ان کے اپنی قوم کو مخاطب ہو کے کہا کہ کیا تم بے حیائی پر فحاشی پر اتر آئے ہو جبکہ تم دیکھتے ہو، مطلب کیا ہے کہ تم سمجھتے بوجھتے ہوئے جو سو اس طریقے کا کام کرتے ہو. اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ کیا تم آتے ہو مردوں کے پاس، شہوتاً شہوت رانی کے لیے، یعنی شہوت اپنی پوری کرنے کے لیے، من دون النساء عورتوں کے علاوہ، عورتوں کو چھوڑ کر، بل انتم قوم تجہلون بلکہ تم جاہل قوم ہو. اب لوط علیہ السلام نے کہا کہ کیا تم مردوں کے پاس اپنی شہوت پوری کرنے جاتے ہو عورتوں کو چھوڑ کر، بلکہ تم تو ایک جاہل قوم ہو. تو یہ جو سب سے پہلے دنیا میں سب سے پہلے جو یہ فحاشی اور بے حیائی کا کام جو شروع ہوا تھا وہ یہی لوط علیہ السلام کے قوم میں شروع ہوا تھا. وہ یہ کہ جو سو مرد کے ساتھ مرد جو سو اپنی خواہش کو پوری کرنے کی کوشش کرتا تھا. تو یہ جو سو جس کو آج ہومو سیکشوالٹی کہا جاتا ہے، اور آج کل جو سو لوگوں نے جو سو اس کو اتنا ان کے لیے حق کی تائید کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان کے بھی حقوق ہے، جو انسان جو کرنا چاہتا ہے اس کو کرنے کی اجازت دی جائے. تو اس طریقے کا معاملہ جو ہو رہا ہے، لیکن یہ سب سے پہلے جو دنیا میں شروع ہوا تھا لوط علیہ السلام کی قوم میں ہی یہ معاملہ شروع ہوا تھا. اور جب وہ لوط علیہ السلام کی بات کو نہیں مانے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر عذاب کو نازل کیا اور ان کو ہلاک و برباد کر دیا. تو اس زمانے میں پہلی قوم نے اگر یہ گناہ کیا تو اس وقت میں اللہ تعالیٰ نے پوری کی پوری قوم کو ہلاک کر دیا. اور آج جب دنیا میں یہ چیز بڑھ رہی ہے تو کیا اس کے باوجود پھر اللہ تعالیٰ ان کو ہلاک نہیں کرے گا؟ کیا اللہ تعالیٰ ان پر اپنا عذاب نہیں نازل کرے گا؟ یقیناً نازل کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے احکامات بدلہ نہیں کرتے. جو آج سے 2000 4000 5000 سال پہلے جو گناہ تھا وہ آج بھی گناہ ہے، قیامت تک بھی گناہ رہے گا. اور جو کہ دنیا چاہے اس کو صحیح کہے، اس کو اچھا کہے یا ایڈوانس کہے، جو بھی کہے، لیکن جو گناہ ہے وہ گناہ ہی رہے گا، اور اس پر اللہ تعالیٰ ان کو سزا دینے پر قادر ہے. یہ اور بات ہے کہ پہلی قوموں کو جیسے پوری کی پوری ہلاک کرتا تھا اللہ تعالیٰ، شاید اس طریقے سے تو ہلاک نہ کرے، لیکن جب چاہے جیسے چاہے اللہ تعالیٰ ان کو ہلاک کرے اور ان کو عذاب دینے پر قادر ہے. آج افسوس یہ ہے کہ مسلمان ملکوں کے اندر مسلمانوں میں بھی اگر یہ بے حیائی آ گئی ہے تو پھر تو ان کے لیے تو اور زیادہ وعید کی ضرورت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈرا دیا ہے اس قرآن میں. ان کا پہلی قوم لوط کے واقعات کو بیان کر کے جب ڈرا دیا ہے، اس کے بعد بھی اگر کوئی اس پہ مبتلا ہوتا ہے تو یقیناً اس کے لیے بہت بڑی سزا ہے. اور اسلام کے اندر جہاں پر اگر اسلامی قوانین ہوں گے، شریعت نافذ ہوگی، تو وہاں پر جو کوئی اس طریقے کا عمل کرے گا، جو کرے گا اور جس کے ساتھ کرے گا، دونوں کو قتل کر دیا جائے گا. تو یہ سزا ہے اسلامی حکومت میں جہاں پر شریعت نافذ ہے. اور وہ اس زمانے میں 1400 سال پہلے یہ جو سو سزا مقرر کی گئی تھی. اگرچہ کہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ دیکھیں ٹھیک ہے، اگر کوئی جو سو کر رہا ہے تو ہو سکتا ہے جس کے ساتھ کیا جا رہا ہے وہ تو راضی نہ تھا ہوگا، دونوں کو کیوں قتل کیا جائے؟ یہ دونوں کو اسی لیے قتل کیا جانا ہے جیسے کہ آج دنیا میں سائنس ثابت کر رہی ہے کہ اس کے ذریعے سے جو بہت سارے جو بیماریاں جو پھیل رہی ہیں، ایڈز اور وغیرہ، یہ دنیا میں جو پچھلے سالوں میں پھیلی تھی، وہ سب کچھ اسی کی جو سو وجہ سے تھا. تو یہ سارے کے سارے اس کا سدباب کرنے کے لیے اور اسلام کے اندر اس کا اتنا بڑا سخت سزا مقرر کیا گیا. فما کانا جواب قومی ہی، بس نہ تھا اب اس کے قوم کا جواب، الا سوائے ان قالوا کہ انہوں نے کہا اخرجوا آل لوط، نکال باہر کرو لوط اور ان کے گھر والوں، ان کے ساتھیوں کو، من قریتکم، تمہاری بستی سے، انہم اناس یتطہرون،
वो ऐसे लोग हैं जो कि पाकीज़गी को पसंद करते हैं। जब लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को डराया तो आगे से कौम का जवाब क्या था? उन्होंने सिवाय इसके कि उन्होंने और कुछ नहीं कहा, ये कहा कि अपने आपस में कहने लगे कि जो सो लूत अलैहिस्सलाम को भी और उनके ऊपर जो ईमान लाए हैं, जो लोग उनको मानते हैं, उन तमाम को अपने शहर से निकाल बाहर करो, यानी शहर बदर कर दो उनको, अपने मुल्क से बाहर निकाल दो, क्योंकि ये तो बहुत पाकीज़ा बनना चाहते हैं। तो देखें, पाकीज़गी को पसंद करना, पाकीज़ा रहना उनके लिए बुरा काम था और उसकी सज़ा देने के लिए वो चाह रहे थे। जबकि ये तो इंसान की फितरत में है पाकीज़गी और पाक रहना, लेकिन उनको चूँकि सारी की सारी कौम बेहयाई में मुब्तला थी, तो उनको पाक रहने वाले, पाक व साफ अंबिया, नबी और जो सो उनके साथ ईमान लाने वाले लोग उनको पसंद नहीं थे। इसीलिए कहा कि उनको इस शहर से और इस मुल्क से ही बाहर कर दो। फ़अंजयनाहु, बस हमने उसे नजात दे दिया, व अहलहु और उसके घर वालों को, इल्ला इम्रातहु सिवाय उसकी बीवी के, क़द्दरनाहा हमने उसे ठहरा दिया, मिनल गाबिरीन पीछे रहने वालों में से। जब कौम इस बात पर तुल आई कि लूत अलैहिस्सलाम को भी और जो उनके ऊपर ईमान लाए उनको शहर बदर करने के लिए, उनको वतन से बाहर करने के लिए, उस वक्त में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमने उसको और उसके घर वालों को नजात दी। किसको? लूत अलैहिस्सलाम को और उनके घर वालों को। और घर वालों से कहें मतलब यह है कि उन पर जो लोग ईमान लाए थे। इसीलिए फिर कह दिया सिवाय उनकी बीवी के, जो कि पीछे रह जाने वालों में से थी, यानी उनके औलाद में से भी कुछ लोग ईमान लाए थे और जो लोग उनके रिश्तेदार भी नाते हों लेकिन जो ईमान लाए थे, उन तमाम को अल्लाह ताला ने तो बचा लिया। लेकिन उसके मुकाबले में उनकी जो बीवी थी, अपनी बीवी जो थी, उसने चूंकि ईमान नहीं लाया था, तो वो पीछे रह जाने वालों में से थी, यानी उसको हलाक कर दिया गया। जब कौम पर अज़ाब आया तो उनमें जो सो लूत अलैहिस्सलाम की बीवी को भी हलाक कर दिया गया। इससे एक बात और एक भी साबित हो गई कि किसी के साथ कोई रिश्तेदारी, अगर कोई नबी है, कोई वली है, कोई बुजुर्ग है, उसके साथ अपनी वाबस्तगी हो, अपनी रिश्तेदारी हो, यहाँ तक के खूनी रिश्ता हो या जो सो मियाँ बीवी का रिश्ता तक हो, लेकिन ये रिश्ते किसी को जो सो ईमान अगर ना हो तो उनको अल्लाह के अज़ाब से बचाने में कामयाब नहीं होते हैं। ये बात खोल खोल कर अल्लाह ताला ने जगह जगह पर कुरान में, बल्कि पूरे रिश्तों का मिसाल दे दिया। यहाँ पर जो सो लूत अलैहिस्सलाम की बीवी है जो ईमान नहीं लाई, और लूत अलैहिस्सलाम के पास ये ताकत नहीं है कि उसको ईमान पर मजबूर करे, उसको ईमान पर ले आ सके या उसको अल्लाह के अज़ाब से बचा सके। उसी तरीके से नूह अलैहिस्सलाम का अपना बेटा है, उसके बारे में भी यही है कि नूह अलैहिस्सलाम उसको तबलीग करते रहे लेकिन वो ईमान नहीं ले आया, और जब अल्लाह का अज़ाब आया तो नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को बचा नहीं सके। और उसी तरीके से जो सो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बाप जो है वो काफिर था, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाप को दीन की तबलीग करते रहे, लेकिन वो दीन की तबलीग को उल्टा जो सो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए उनको नुकसान पहुंचाने का धमकी देता था। तो उस वक्त में इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसको छोड़कर चले गए वहां से, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाप को जन्नत में ले जाने के इख्तियार नहीं रखते हैं। उसी तो ये सब साबित क्या हुआ इससे? ये यही हुआ कि अगर कोई इंसान ईमान ना लाए तो उसका हसब और नसब और उसकी किसी के साथ रिश्तेदारी, उसकी किसी के साथ खुरबत उसको जन्नत में नहीं ले जाएगी। जब अंबिया का मामला ये है, अंबिया अपने करीबी रिश्तेदारों को जन्नत में लेकर नहीं जा सकते हैं, तो आज हमारे जहनों में जो बात बनी हुई है, हमने जो समझ रखा है, ये पीरी मुरीदी का जो चक्कर है कि हम फलां के मुरीद बन जाएंगे तो हमारे मुरीद साहब की जिम्मेदारी है वो हमको जन्नत में लेके चले जाएंगे, हम फलां इमाम को मानते हैं तो बस हमारा मामला बिल्कुल उनके साथ होगा, हम उनके पीछे पीछे जन्नत में चले जाएंगे। हम फलां औलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन के नजर नियाजें करते हैं तो हम, हमारे अमाल चाहे कुछ भी हो, हम जो सो उनका दामन पकड़कर जन्नत में चले जाएंगे। ये जो हमारी सोच है, ये हमारी जो फिक्र है, ये दर हकीकत में टोटली गुमराही की फिक्र है। क्योंकि अगर ऐसा होता तो अंबिया कम से कम अपने जो सो रिश्तेदारों को तो बचा लिए होते। यानी आज मुसलमानों का हाल क्या है? वो खुद आमाल नहीं करेंगे, वो खुद नेकियां नहीं करेंगे, वो खुद ईमान के बारे में नहीं जानेंगे, बस छोटे मोटे कुछ नजर नियाज कर लिया
اور یہ گمان کر لیا کہ فلاں بزرگ، فلاں ولی، فلاں کا ہمارا رشتہ، فلاں کے ہم مرید ہے تو یہ لوگ ہمارا ذریعہ بنیں گے، وسیلہ بنیں گے، ہم سیدھا جنت میں چلے جائیں گے. یہ سراسر خام خیالی ہے اور شیطان کا دھوکہ ہے. اگر اس میں سے ذرا سا بھی سچ ہوتا تو یہ سارے انبیاء اور رسول کم از کم اپنے اپنے رشتہ داروں کو بچا لیے ہوتے. نوح علیہ السلام جب اپنے آنکھوں کے سامنے اپنے بیٹے کو غرق ہوتے ہوئے دیکھا اور اللہ سے گزارش بھی کر دیا یا اللہ یہ میرا بیٹا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ ٹھیک ہے نوح علیہ السلام تم نے جو سو اپنے بیٹے کے لیے وسیلہ مانگ رہے ہو، ذریعہ مانگ رہے ہو، ان کی سفارش کر رہے ہو تو ہم تو ان کو معاف کر دیں گے، اس کو جنت میں لے جائیں گے. نہیں، بلکہ برعکس، اس کے برعکس جو سو نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ڈانٹ دیا اور کہا کہ نوح خبردار، اگر تم نے اس کے بعد پھر مجھ سے اس طریقے کی بات کہا تو تم جاہلوں میں سے ہو جاؤ گے. اور نوح علیہ السلام فوراً وہاں پر اللہ سے معافی مانگنے لگے. تو دیکھیں قرآن کی یہ تعلیمات ہے کہ رشتہ داریاں اپنی جگہ ہے، لیکن کسی کی کوئی رشتہ داری کسی کو جنت میں لے کے نہیں جائے گی. اسی طریقے جب رشتہ داری نہیں لے جا سکتی ہے تو اس کے بعد کے جو رشتے ہیں، اس کے بعد کے جو کنیکشنز ہیں وہ پورے کے پورے اس سے کمزور ہے. اگر ہم کسی کے مرید بنے ہوئے ہیں تو یہ تو رشتہ تو کسی کے باپ اور بیٹی کے درمیان کا رشتے سے تو بہت کم ہے. اسی طریقے سے باپ اور بیٹے کے رشتے سے تو کم ہے. اور وہ بھی باپ، وہ کون باپ جو کہ وقت کا نبی ہو، وہ اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکتا ہے تو آج کا کوئی مرشد کسی مرید کو کیسے بچا سکتا ہے؟ سب سے پہلے اس مرشد کی ہی خیر نہیں ہے، اس مرشد کے بارے میں کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ جنت میں جائے گا. سب سے پہلے جس کے پیچھے ہم چل رہے ہیں، جس کے بارے میں گمان کر رہے ہیں کہ یہ ہم کو جنت میں لے جائے گا، کیا اس کے خود کے جنت میں جانے کی کوئی گارنٹی ہے؟ کوئی نہیں ہے. کیوں کہ جو آج کے بزرگ اور آج کے ولی کے بارے میں گارنٹی ہونا تو دور، اللہ تعالیٰ جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سو اپنے اولاد میں سے کسی کو یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو بار بار یہ کیا کہا، خبردار ہے میری بیٹی، دنیا میں مجھ سے کچھ مانگنا ہے تو مانگ لے، لیکن کل قیامت میں میں تیرے کوئی کام نہیں آ سکتا. تو اپنا اعمال کر کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانا. تو یہ ہے اسلام کی تعلیمات، یہ ہے اسلام کی حقیقت. لیکن آج مسلمانوں کو تو کیا ہو گیا پتہ نہیں، کہ ایسے سند ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم شارٹ کٹ کریں گے، تھوڑا بہت کچھ نظر و نیاز کر لیں گے، جو کہ سراسر شرکیہ کام ہوتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس کے ذریعے سے بزرگان دین اولیاء اللہ کو راضی کر کے ہم ان کی شفاعت اور ان کی جو سو ان کے ذریعے سے ان کے ساتھ جنت میں جانا پکی، اپنی جنت کی سیٹ کو پکی کر رہے ہیں. در حقیقت میں وہ اللہ کے ناراضگی کو پکا کر رہے ہیں، اللہ کے غضب کو اپنے لیے دعوت کر رہے ہیں. جب وہ دوسروں کی غیر اللہ کے نام کی نظر و نیاز کرتے ہیں، ان کی محبت کے دعویٰ کرتے ہوئے، در حقیقت میں وہ شرکیہ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ سراسر اسلام کے خلاف ہے. اور یہاں پر جو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں اس کو غور کرنے کی ضرورت ہے کہ جب عذاب آیا تو اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کو اور ان کے ساتھ جو لوگ ایمان لائے تھے ان کو تو بچا لیا تھا، لیکن ان کی بیوی جو ہے وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ، اور ہم نے ان پر بارش برسایا. مطرن، ایک ایسی بارش، فَسَاءَ مَطْرُ الْمُنذَرِينَ، بس بہت ہی بری تھی وہ بارش جو کہ ڈرائے گئے لوگوں کے اوپر برسائی گئی. تو پتہ کیا چلا، جب اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کرنا چاہا تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کے اوپر ایک بارش کو برسایا، اور وہ بہت ہی بری بارش تھی ان لوگ جن کے اوپر برسائی گئی جو کہ ڈرائے ہوئے لوگ تھے. اب یہ کیسی بارش تھی، یہ کیا تھی؟ جب لوط علیہ السلام کی قوم جو سو بے حیائی اور فحش کامی سے نہیں باز آ رہی تھی تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا، جو فرشتے جو سو بالکل انسانی شکل میں آئے تھے، اور یہاں تک کہ وہ نوجوانوں کے شکل میں آئے. اور جب وہ جو سو لوط علیہ السلام کے گھر میں آئے تو لوط علیہ السلام بھی ان کو پہچان نہیں سکے کہ وہ فرشتے ہیں، بلکہ یہی سمجھا کہ کوئی نوجوان، کوئی باہر سے جو سو نوجوان میرے پاس مہمان آیا ہے. اور ان کو دیکھ کر لوط علیہ السلام بہت حیران پریشان ہو گئے، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ میری قوم کے لوگ جو سو نوجوان لڑکوں کو چھوڑیں گے نہیں اور ان کے ساتھ بدفعلی کرنے کی کوشش کریں گے. اور جیسے ہی قوم کے اندر یہ بات عام ہو گئی، لوگوں کو پتا چل گیا کہ لوط علیہ السلام کے پاس کچھ نوجوان آئے ہیں، تو قوم کے لوگ بھاگتے ہوئے دوڑتے ہوئے آئے اور یہ مطالبہ کیا لوط علیہ السلام سے کہ ان نوجوانوں کو ہمارے حوالے کر دو. اس وقت میں اندازہ کریں کہ وقت کے نبی ہے، وقت کے رسول ہے، لیکن ان کی کتنی جو سو بے بسی کا حال دیکھیں کہ وہ جو سو سامنے سے قوم کو کہہ رہے ہیں کہ اے میری قوم کے لوگوں، یہ میرے مہمان ہیں، تم کم از کم ان کا تو لحاظ کرو. کیا تمہارے اندر کوئی عقل مند اور سمجھدار انسان نہیں ہے
हैं, तुम क्यों मुझको रुस्वा करना चाहते हो मेरे मेहमान के पास। उस वक्त में कौम ने जो सो बजाय इसके कि वो अपनी गलती पर शर्मिंदा होते और लौट के जाते हैं, बल्कि लूत अलैहिस्सलाम को ही डराने लगे और कहने लगे कि ए लूत, क्या हमने तुम्हें मना नहीं किया था कि तुम तमाम लोगों की जिम्मेदारी लिया करो, बस हमको हम जो कहते हैं तुमसे उस पर तुम हमको छोड़ दो, यानी इन नौजवानों को हमारे हवाले कर दो। बहरहाल वो तो जो सो लूत अलैहिस्सलाम के पास तो दर हकीकत में फरिश्ते आए हुए थे, कोई वो इंसान तो थे नहीं। उस वक्त में फरिश्तों ने लूत अलैहिस्सलाम को दिलासा दिया और कहा कि ए लूत, परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये लोग हरगिज हम तक पहुंच ही नहीं सकेंगे, और आज रात जो है सुबह होने से पहले पहले इनके ऊपर अजाब को नाजिल किया जाएगा। फिर फरिश्तों ने जो सो लूत अलैहिस्सलाम को कहा कि आप अपनी कौम को, अपने ईमान वाले लोगों को लेकर रातों रात इस शहर को छोड़कर चले जाएं, और तुम में से कोई भी इंसान पीछे पलटकर नहीं देखना चाहिए। और उसके बाद बहरहाल लूत अलैहिस्सलाम अपने ईमान वालों को लेकर निकल गए, और पीछे से जो सो ये फरिश्ते जो उस कौम पर अजाब लेकर आए थे, उन्होंने इस कौम को, इस बस्ती को ऊपर तक उठाया, यानी पूरी की पूरी बस्ती को उठा दिया गया, उठाकर उसको जमीन से उठाकर ऊंचाई तक, आसमानों तक लेके आ गया, और वहां से पलटकर उसको जोर से नीचे फेंक दिया गया। तो पता क्या चला, पूरी की पूरी बस्ती को उठाकर नीचे औंधा कर दिया गया। फिर उसके ऊपर पत्थरों की बारिश की गई है, उसके बाद उनको तबाह और बर्बाद कर दिया गया। तो इस तरीके से अल्लाह ताला ने पूरी की पूरी कौम को हलाक बर्बाद कर दिया। और आज भी ये सुदूम और आमोरिया वगैरह के जो इलाके हैं, जो डेड सी के नाम से जो मशहूर है, उसके पास वहां पर है, और वहां पर आज भी उनके खंडेरात वगैरह मौजूद है, जहां पर अल्लाह ताला ने उनको हलाक किया था, उनको बर्बाद किया था। तो बहरहाल जब कौम ने जो सो अपनी बेहयाई और फाहिश कामों से बाज नहीं आई, तो अल्लाह ताला ने अपने अजाब को नाजिल किया, और लूत अलैहिस्सलाम और उनके साथियों को तो बचा लिया, बाकी पीछे रहने वालों को तमाम को अजाब में हलाक कर दिया। कुलिल हम्दुलिल्लाहि, कह दीजिए कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए है, वह सलामुन अला इबादिही, और सलाम है उसके बंदों पर, अल्लजीना अल्लजीनस्तफा, वो जिन्हें उसने चुन लिया है। यानी तमाम तारीफें अल्लाह के लिए है, और सलाम है उन अल्लाह के उन बंदों पर जिन्हें उसने चुन लिया है। अल्लाह, क्या अल्लाह के अलावा, अल्लाह खैरुन, क्या अल्लाह बेहतर है, अम्मा युशरिकून, या वो जिन्हें वो शरीक करते हैं। अब अल्लाह ताला एक सवाल कर रहे हैं कि क्या अल्लाह बेहतर है या वो जिनको लोग शरीक बनाते हैं अल्लाह का। यानी अब ये सवाल अल्लाह ताला इन पहले कौमों को हलाक करने के बाद, उनके वाक़यात को बयान करने के बाद, ये सवाल अल्लाह ताला उस जमाने में मुशरिकीन मक्का से भी पूछ रहा था, और रहती दुनिया तक सबसे अल्लाह ताला सवाल पूछ रहा है, हमसे भी पूछ रहा है। अब हम भी फैसला करने की जरूरत है कि सबसे पहले तो तमाम तारीफें अल्लाह के लिए है, जिसने पहली कौमों को जब उन्होंने जो सो हद से ज्यादा बढ़ने लगे तो उनको हलाको बर्बाद कर दिया। फिर अल्लाह की सलामती और अल्लाह के तरफ से रहमतें हैं उन अल्लाह के अपने उन बंदों पर जिनको अल्लाह ताला ने चुन लिया। और ये चुने हुए बंदे कौन है? उसमें सबसे पहले तो अंबिया और रसूल आते हैं, फिर उसके बाद वो लोग जो ईमान ले आते हैं, अंबिया और रसूल के ऊपर ईमान ले आते हैं और उनकी फरमा बरदारी करते हैं। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या अल्लाह बेहतर है या वो जिनको लोग शरीक करते हैं या जिनकी इबादत करते हैं अल्लाह के साथ। अब ये सवाल हम भी अपने आप से पूछें कि क्या हमारे लिए अल्लाह काफ़ी नहीं है, या फिर अल्लाह के अलावा जिनकी लोगों इबादतें करते हैं, जिनके नजर नियाजें करते हैं, चाहे वो कोई वली हो, कोई बुजुर्ग हो, कोई नबी हो, कोई फरिश्ता हो, या फिर कोई पत्थर की बुत हो, या कोई लकड़ी का बुत हो, या कोई अलम हो, या कोई झंडा हो, जो कोई भी हो, जिस किसी चीज के सामने लोग झुकते हों और उसकी इबादत करते हों अल्लाह के अलावा, क्या वो बेहतर है या वो अल्लाह जो कि हकीकी रब है वो बेहतर है? ये फैसला हमको और आपको करने की जरूरत है। यकीनन इसमें दो राय है ही नहीं कि अल्लाह के मुकाबले में दुनिया की कोई और मखलूक उसके बराबर या उसके हमसर या उस जैसी हो सकती है। यकीनन अल्लाह ताला क्योंकि हकीकी मालिक है, हकीकी रब है, उसके मुकाबले में तो दुनिया की कोई ताकत उसके बराबर हो ही नहीं सकती है। जब हो नहीं सकती है तो वो उसके बराबर कैसे हो सकती है? और जब नहीं हो सकती है और यकीनन नहीं है,
تو پھر جو عبادت کی کچھ شکلیں ہیں وہ انسان کیوں کر اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے سامنے کیا کرتا ہے. یعنی اللہ کے برابر، اللہ کے جیسے کوئی مخلوق نہیں ہے، تو پھر اللہ کے جو اختیارات ہیں، اللہ کی جو عبادت کی جو شکلیں ہیں، وہ انسان کے لیے لائق نہیں ہے کہ پھر اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے سامنے پورے کے پورے یا اس میں سے کچھ بھی ہو کسی اور کے سامنے کیا جائے. اگر ایسا کرتا ہے انسان تو یقیناً بہت بڑا گناہ کر رہا ہے، بہت بڑا جرم کر رہا ہے. کیوں کہ اگر انسان کو اگر یہ بات کا پتہ چل گیا کہ یقیناً اللہ ہی حقیقی مالک ہے، اللہ ہی حقیقی رب ہے اور اللہ ہی عبادت کے لائق ہے، تو پھر جب اس کو اگر یہ پتہ چل گیا تو پھر اس کے لیے جائز بھی نہیں ہے کہ وہ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرے، کسی اور کے سامنے سر جھکائے، یا کسی اور کے سامنے جو سو ایسی چیزیں کرے، عبادت کی کچھ شکلیں کرے جو در حقیقت میں صرف اور صرف اللہ کے لیے جائز اور مناسب تھا. تو یہ کام اگر کوئی انسان کرتا ہے، چاہے وہ شعوری طور پہ کر رہا ہو چاہے لاشعوری طور پہ کر رہا ہو، تو یقیناً وہ شرک کا مرتکب ہو رہا ہوتا ہے. اور جب وہ شرک کا مرتکب ہوتا ہے اور اس کے بعد اگر وہ توبہ کرے بغیر مر جاتا ہے تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جنت کو حرام کر دیا اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اس طریقے کے گناہ میں پڑھنے سے بچائے رکھے. اور جب ہم جانتے ہیں یا ہم نہیں جانتے تو جان لے کہ اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں ہے، اللہ کے جیسا، اللہ کے مثل، اللہ کے ہمسر، اللہ کے اختیارات کے جیسا کوئی کسی اور کے پاس کوئی اختیارات نہیں ہے. اللہ خالق ہے، اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے وہ سب کچھ مخلوق ہے، یعنی اللہ نے جس کو پیدا کیا ہے. بہرحال یہاں پر جس وقت الحمدللہ یہ 19واں پارہ ختم ہوا ہے یہاں کو، اور وقت تھوڑا سا ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ اگلا جو 20واں پارہ ہے وہ ہم اگلی کلاس میں کر رہے ہیں، تو تھوڑا سا وقت باقی ہے. اگر کسی کے پاس کوئی سوال وغیرہ کرنا چاہتے ہوں تو کر لیں. آج چونکہ تھوڑا سا وقت ہے اور اس میں تھوڑی سی کچھ بات بھی کرتا رہوں گا. اس بیچ میں اگر کسی کے پاس کوئی سوال وغیرہ ہو، اگر کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، اور اگر میرے پاس اس کا علم ہوگا تو میں اس کا جواب دینے کی کوشش کروں گا. تو بہرحال یہاں پر ہم کو سمجھنے کی اشد ضرورت ہے کہ اللہ کے مثل، اللہ کے برابر، اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے، کیونکہ اللہ خالق ہے، یعنی سب کو پیدا کرنے والا ہے. اور اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے وہ سب کچھ اس کی مخلوق ہے، یعنی اللہ نے ان تمام کو پیدا کیا ہے. تو خالق اور مخلوق کبھی برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. مخلوق میں سب سے جتنی بڑی بڑی مخلوقات کیوں نہ ہو، یہ آسمان اور یہ زمین اور یہ چاند اور یہ ستارے، جو کچھ بڑی بڑی مخلوقات ہیں، وہ بھی اللہ کے برابر نہیں ہو سکتی. پھر بزرگی میں اگر کوئی مخلوق ہے، مثال کے طور پہ انسان ہے، انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا، پھر ان کے اندر بزرگان دین، اولیاء اللہ کو ان کا درجہ عطا فرمایا، پھر ان کے اوپر جو سو صحابہ اکرام ہے، پھر اسی طریقے سے انبیاء اور رسول ہے، اور آخری میں سب سے اوپر میں اللہ کے بعد اگر کسی کا مقام ہے وہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے، آخری نبی کا مقام ہے. لیکن کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی طریقے سے، کسی بھی حساب سے اللہ کے برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں، ناممکن ہے. کیوں کہ دونوں میں کوئی مثل اور دونوں میں کوئی برابری ہی نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں، اور اللہ تعالیٰ تو اس کا خالق ہے. اللہ تعالیٰ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اور تمام کے تمام دنیا کا خالق اور مالک اور رازق ہے. تو مالک اور خالق اور رازق جو ہے وہ اور اس کے بندے برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں ہو سکتے. اور جب برابر نہیں ہو سکتے ہیں تو جو اللہ کے اختیارات ہیں، جو اللہ کے لیے عبادت کے جو شکلیں ہیں، وہ کسی اور کے لیے بھی ہرگز کی نہیں جا سکتی ہے. تو یہ موٹے موٹے اصول اگر انسان جان لے اور اس کے اوپر قائم رہے تو پھر انسان جو سو بہت حد تک شرک سے بچا رہ سکتا ہے. اب ہوتا کیا ہے، لوگ محبت کا دعویٰ کرتے ہوئے، مثال کے طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غلو کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہوئے آپ کو ایسے ایسے القاب دیتے ہیں یا آپ کے بارے میں ایسے کلمات کہتے ہیں جو کہ در حقیقت میں آپ کے لیے لائق نہیں تھے، وہ اللہ کے لیے لائق ہے. تو اس کو کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے برابر قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں. کہیں کہیں تو جو سو لوگوں نے یہاں تک کہ کیا کہ اللہ کے اختیارات کو کم کر دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیارات کو بڑھا دیا. جیسے کہ کسی نے کسی شعر میں کہا، جو کچھ لینا ہے ہم کو لے لیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ کے پڑھنے میں توحید کے سوا کیا ہے. مطلب کیا ہے کہ اب اس نے اس طریقے سے
बात कहकर क्या किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरे इख्तियारात दे दिया गया और अल्लाह के पास से तमाम इख्तियारात को छीन लिया गया। तो ये बहुत बड़ा शिर्क हो जाएगा। उसी तरीके से किसी ने किसी वली के बारे में, किसी बुजुर्ग के बारे में, किसी जो सो पीर के बारे में लोग उनके साथ मोहब्बत का दावा करते हुए उनसे जो सो अपनी वाबस्तगी करते हुए, जैसे अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जिसको लोग गौसे आजम कहते हैं, उनके बारे में लोगों ने गुलू करना शुरू कर दिया और कहा उनको वो इख्तियारात सौंप दिया या वो इख्तियारात उनके बारे में समझने लगे जो अल्लाह के इख्तियारात है। यानी ऐसे ऐसे अकीदे घड़ दिए, ऐसे ऐसे झूठे किस्से बना दिया कि कोई 12 साल पहले डूबी हुई कश्ती थी, उसको उन्होंने निकाला समुंदर से, दरिया से, और उसके अंदर जितने लोग मर गए थे उन तमाम को जिंदा किया। इस तरीके के वाक़यात बयान करते हैं, जबकि ये इख्तियार तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का है, अल्लाह के अलावा किसी के इख्तियार में नहीं है। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को इस तरीके से किया था? अगर कोई कर सकता था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले इख्तियार हो सकता था। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत में कोई ऐसा वाक़यात मौजूद है कि आपने किसी मुर्दे को जिंदा किया हो, या किसी जो सो कई साल पहले कोई मर गया हो तो उसको दोबारा जिंदा किया? नहीं किया। तो ये सारे के सारे इस तरीके से गुलू करना और इस तरीके से जो सो झूठे वाक़यात मंसूब करना, फिर उनके लिए नजर नियाज करना, बकरे काटना, या उसी तरीके से उनके लिए नजर नियाज करना। नजर जो है इबादत की शक्लों में से एक शक्ल है, तो वो जो सो अगर अल्लाह के अलावा किसी और के लिए की जाती है तो दर हकीकत में वो शिर्क हो जाता है। और फिर इस तरीके से लोग जो सो मोहब्बत का दावा करते हुए ये समझते हैं कि अगर हम इनकी नियाज करेंगे, नजर करेंगे, तो हम जो सो उनके करीब हो जाएंगे और वो हमको जन्नत में लेके जाएंगे। तो ये सारे के सारे दर हकीकत में शिरकिया अमाल है, शिरकिया काम है, जो कि शैतान हमको खुशनुमा करके दिखाता है और इंसान समझता है कि ये काम करके हम जन्नत में जाएंगे, जबकि दर हकीकत में वो काम करके वो अल्लाह के गुस्से को भड़का रहा होता है और अल्लाह का बागी बन रहा होता है। तो ऐसा करके आखिरकार जन्नत कौन देने वाला है? किसके इख्तियार में है जन्नत देना? अल्लाह के इख्तियार में। तो क्या अल्लाह को नाराज करके हम अल्लाह के जो सो बंदे जो है उनको खुश करने की कोशिश करते हैं? हालांकि जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं वो कभी भी आपके उस अमाल से हरगिज राजी हो ही नहीं सकते हैं जिसके जरिए से आप अल्लाह को नाराज कर रहे हो। यानी जो अल्लाह के नेक बंदे हैं वो तो अल्लाह की रजा में अपने अपने आप को जो सो ढूंढ रहे, अपने आप के अंदर वो अमाल करने की कोशिश करते हैं जिसके जरिए से वो अल्लाह को राजी कर सके। तो कैसे वो मुमकिन है कि आप कोई अल्लाह को नाराज करने वाला अमल करें और उसके जरिए से आप अल्लाह के किसी बंदे को राजी कर सकें? वो अल्लाह का नेक बंदा होगा तो हरगिज वो राजी हो ही नहीं सकता है। तो बहरहाल ये चीजें हैं जो इंसान को समझने की जरूरत है। और आज मुसलमानों के अंदर जो शिर्क अक्सरियत के अंदर जो सो कहीं ना कहीं से बहुत ज्यादा शिर्क हमारे हमारे अमाल में, हमारे अकायद में आ चुका है, उसको समझकर उसको अपने अंदर से दूर करने की जरूरत है। और जब हम इंशाअल्लाह जब मोटा मोटा जो शिर्क अकबर जिसको कहा जाता है, बड़ा बड़ा जो शिर्क है, उनसे अगर हम बचते रहे तो फिर इंशाअल्लाह अल्लाह ताला फिर हमको वो बसीरत भी अता फरमाएगा, वो समझ अता फरमाएगा, जिससे कि फिर इंसान शिर्क खफी जिसको कहा जाता है, छोटा शिर्क या जो हल्का शिर्क है, उससे भी बचने की अल्लाह ताला तौफीक देगा। तो बड़ा शिर्क से अगर हम बचने की कोशिश करेंगे, उसको समझकर उससे बचेंगे, तो फिर जो छोटा शिर्क है, छोटा शिर्क क्या है? मिसाल के तौर पर रियाकारी करना, उसी तरीके से अल्लाह के अलावा की कसमें खाना, और उसी तरीके से जो है सो और ऐसी चीजें हैं जो कि रियाकारी और अल्लाह के अलावा की कसम खाना, या ऐसी और चीजें जो कि छोटा शिर्क में उसका शुमार होता है। तो फिर अल्लाह ताला ऐसी समझ और अकल देगा जिसके जरिए से फिर इंसान शिर्क असगर या शिर्क खफी जो है उससे भी बच सकता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को हर किस्म के शिर्क से बचाए रखे, बिदात से बचाए रखे, तौहीद पर कायम रखे और तौहीद पर हमारा खात्मा हो। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।